मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रात में झूठे बर्तन छोड़ने से क्या परेशानी आती है। आपने ये भी देखा होगा कि बहुत सारे घरों के अंदर हमारी इस्लामी माँ और बहनों का ये मामूल होता है और उनका ये नियम होता है। अगर हमारी इस वीडियो को मर्द हजरात देख रहे हैं तो वो गौर से इससे सुनिएगा और अपने घर की औरतों को ज़रूर बताइएगा। और अगर हमारी इस्लामी माँ बहनें इस वीडियो को सुन रही हैं तो इसको सुनकर आप इस पर अमल ज़रूर करिएगा। देखिएगा, अगर जिस घर के अंदर भी रात में खाना खाया और खाना खाने के बाद बर्तनों को ऐसे ही झूठा छोड़ दिया जाता है रात भर के लिए, और बहुत सारे घरों का ये मामूल होता है कि वो सुबह से उठ कर के बर्तन धोते हैं। और हमारी इस्लामी माँ बहनें बहुत सारी ऐसी होती हैं जो रात में खाना खाया और खाना खाने के बाद बर्तन धो के अच्छी तरीके से फिर वो सोती हैं। लेकिन अक्सर घरों के अंदर बर्तनों में खाना खाने के बाद ऐसे ही किचन में छोड़ दिया जाता है और किचन में छोड़ने के बाद सुबह उठने के बाद में बर्तनों को धोया जाता है। तो इसी के ताल्लुक़ से ये पूरी वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। इंशाअल्लाह तबारक व तआला बहुत कुछ इसमें आपको सीखने को मिलेगा हदीस पाक की रोशनी में। प्यारे दोस्तों, एक औरत हज़रत अली करम अल्लाहु वजुल करीम की बारगाह में हाजिर हुई और हाजिर होने के बाद में अर्ज़ करने लगी, हुजूर मेरे घर में बहुत ज़्यादा परेशानी आ रही है, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। तो हज़रत अली करम अल्लाहु वजुल करीम ने इरशाद फरमाया, मौलाए कायनात फरमाते हैं कि ए खातून इस्लाम, ज़रा बताओ तो सही क्या क्या परेशानी है। तो वो कहने लगी, मेरे घर में बहुत ज़्यादा तंगदस्ती आ रही है, घर में पैसे नहीं रुकते हैं, और दूसरी बात यह है कि घर में बीमारियां बहुत जल्दी आ जाती हैं, और तीसरी बात यह है कि हमारे ऊपर धीरे धीरे करके कर्ज़ा बहुत ज़्यादा होता चला जा रहा है, और जो हमारा कामकाज पहले चल रहा था वो अब नहीं चल रहा है। तो घर के अंदर तंगदस्ती, गृहस्थी और परेशानियाँ, बहुत मुसीबतें हमारे ऊपर आ रही हैं। तो मौलाए कायनात, जिनके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है, तो मौलाए कायनात ने इरशाद फरमाया, ए खातून इस्लाम, एक बात बताओ कि जब तुम सब घर वाले रात में खाना खाते हो और जिन बर्तनों में तुम खाना खाते हो, तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि उन बर्तनों को तुम रात भर के लिए ऐसे ही छोड़ देते हो, धो कर के नहीं सोते हो। तो वो खातून इस्लाम कहने लगी, हाँ, यह हमारे घर का मामूल है, ये आदत है कि हम जब बर्तनों में खाना खाते हैं तो उन्हें इकट्ठा करके ऐसे ही छोड़ देते हैं और सुबह उठ करके उन्हें धोते हैं। तो हज़रत मौलाए कायनात रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, एक खातून इस्लाम, रात में झूठे बर्तन को ऐसे ही छोड़ देने से घर के अंदर बहुत ज़्यादा परेशानियाँ, तंगदस्तियाँ आने लगती हैं। और इरशाद फरमाया कि जब भी तुम्हारे बच्चे रात में खाना खाएं तो खाना खाने के बाद उन बर्तनों को धो करके साफ़ सफाई करके उसके बाद तुम सोया करो। अब आज के बाद कभी भी अपने बर्तनों को झूठा मत छोड़ना। प्यारे दोस्तों, जब इतना कहने के बाद हज़रत अली करम अल्लाहु वजुल करीम ने इरशाद फरमाया, अगर तुमने इस बात पर अमल कर लिया तो फिर ये तुम्हारे घर की तंगदस्ती, परेशानी और तुम्हारे घर की मुसीबतें, बीमारियां सब ख़त्म हो जाएंगी। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस पाक है, अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि रात को बर्तन ढक करके सोया करो, जो तुम्हारे खाने पीने के बर्तन हैं तो तुम उन्हें ढक करके सोया करो। प्यारे दोस्तों, खुला हुआ मत छोड़ा करो। और दूसरी हदीस पाक के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक ऐसी रात भी आती है जिसमें बलाएं उतरती हैं और वो उखड़े हुए बर्तन में उतर जाती हैं। मतलब क्या है, जैसे मान लीजिएगा आपके पानी पीने का कोई बर्तन था, उसमें पानी रखा था पीने का और वो उखड़ा हुआ रह गया, तो बलाएं उतरी और उसमें दाखिल हो गई। उसी तरीके से जो खाने पीने के बर्तन आपका था वो उखड़ा हुआ रह गया, आपने ढका नहीं, तो फिर वो बलाएं उसमें भी उतर जाती हैं और सुबह होने के बाद आदमी से पानी पीता है और जो खाने का सामान उखड़ा हुआ रहा रात भर उसी से फिर वो खाना खा लेता है। तो फिर वो बलाएं उतनी उसकी वजह से जिस्म में बीमारियां, परेशानियां और मुसीबतें आ जाती हैं। तो अल्लाह के नबी की हदीस पाक है कि अपने घर के बर्तनों को ढक करके सोया करो, उगड़ा हुआ मत छोड़ा करो। और रात को बर्तन ना धुलने का नुकसान ये होता है
اب آگے نقصان بھی یہ بیان کیا ہے اس کا کہ اگر آپ نے جس برتن میں کھانا کھایا ان برتنوں کو نہ دھلا اور ایسے ہی رکھا ہوا چھوڑ دیا تو اس کے بارے میں لکھا ہے کہ اگر رات کو برتن نہ دھلے اور ایسے ہی چھوڑ دیے تو کیڑے مکوڑے برتن میں چلے جاتے ہیں، کیڑے مکوڑے برتن میں چلے جاتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، اور اپنے زہریلے اثرات اس کے اندر چھوڑ دیتے ہیں، جس کی وجہ سے انسان کے جسم میں بیماریاں پیدا ہونے لگتی ہیں اور بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں اور پریشانیاں بڑھ جاتی ہیں۔ پیارے دوستو، تو جو برتن مان لیجیے گا آپ نے کھانا کھایا، اس میں کھانا کھانے کا کچھ سامان رکھا رہ گیا، جیسے مان لیجیے گا دال لگی رہ گئی، چاول لگے رہ گئے، کچھ بھی تھوڑا بہت سنا ہوا برتن جب ہے تو کیڑے مکوڑوں کو خوشبو پہنچ جاتی ہے، وہ اس میں آ جاتے ہیں، کھاتے رہتے ہیں اور ان کا جو لعاب وغیرہ ہوتا ہے تو ان کے زہریلے اثرات اس کے اندر اتر جاتے ہیں۔ اب جب برتنوں میں داخل ہو گئے تو اس کی وجہ سے پھر انسان دوبارہ اس کے اندر کھانا کھاتا ہے تو پھر وہ اثرات دھیرے دھیرے کر کے باڈی کے اندر یوں سمجھیے کہ سما جاتے ہیں اور پھر بیماریاں پیدا کر دیتے ہیں۔ تیسری حدیث پاک ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایمان کی صفائی، جی ہاں، ایمان کی صفائی جو ہے یہ آدھا ایمان ہے۔ پیارے دوستو، مطلب کیا ہوا کہ یہ صفائی، چاہے وہ گھر کی صفائی ہو، برتنوں کی صفائی ہو، اپنی خود کی صفائی ہو، تو یہ بھی آدھا ایمان ہے۔ صفائی کا آپ خیال رکھیں گے تو انشاءاللہ بیماریاں آپ کے قریب نہیں آئیں گی۔ بہت سارے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ 2-3 دن میں نہاتے ہیں، غسل کرتے ہیں روزانہ۔ اگر آپ کے پاس میں وقت ہے تو آپ روز نہائیے گا، آپ کا جسم فریش رہے گا۔ اپنے کپڑوں کو گندا مت رکھیے گا، اچھے کپڑے پہنیے، صاف ستھرے دھلے ہوئے، چاہے آپ کے پاس ایک ہی لباس ہو، اگر اس کے اوپر میل کچیل ہے، گندا ہو گیا ہے تو اسے بار بار دھو کر کے پہنیے، صفائی رکھیے گا۔ آپ گھر کے اندر مان لیجئے گا کوڑا کباڑا ہے تو بہت ساری عورتوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب شام کا وقت ہوتا ہے تو وہ جھاڑو لے کر کے چلتی ہیں۔ بھائی پورا دن آپ ایسے ہی رہیں، پورا دن آپ نے جھاڑو نہیں لگائی اور جب رات کا وقت ہوا تو رات میں آپ جھاڑو مارنے کے لیے چلیں گے۔ بہت سارے بزرگان دین نے رات میں جھاڑو مارنے سے منع کیا ہے کہ رات میں جھاڑو نہیں لگانا چاہیے۔ شرعی اعتبار سے جو ہے بالکل رات میں جھاڑو لگانا جائز ہے، کوئی قباح نہیں ہے، لیکن بہت سارے بزرگان دین کا یہ تجربہ رہا ہے، انہوں نے رات میں جھاڑو لگانے سے گھر میں منع کیا ہے۔ جیسے مان لیجئے گا آپ 2-3 دن کے لیے گھر سے کہیں باہر چلے گئے اور آپ باہر سے واپس آئے اور کوڑا کباڑا آپ کے گھر میں پڑا ہے، آپ آ کر کے صفائی کریے گا، کیونکہ صفائی نصف ایمان ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا صفائی نصف ایمان ہے، اور آپ کے برتن وغیرہ نہیں دھلے ہوئے ان کو آپ دھو کر کے اچھی طریقے سے صاف کریے۔ تو گھر کی بھی صاف صفائی رکھیں، لیکن وقت کے حساب سے، ایسا نہیں کہ پورا دن آپ سوتے رہیں ادھر ادھر وقت گلا دیا، رات جب ہوئی تو آپ نے جھاڑو لے کر عورتیں چلتی ہیں، تو ایسے نہیں۔ تو ہماری بہت ساری اسلامی ماں بہنیں جو یہ غلطی کرتی ہیں، رات میں کچن میں برتنوں کو کھانا کھا کر کے جھوٹے برتنوں کو ایسے ہی چھوڑ دیا جاتا ہے، تو آج کے بعد میں یہ غلطی مت کریے گا، کیونکہ بھائی صبح میں یہ برتن آپ کو ہی دھونا ہے اور رات میں بھی آپ کو ہی دھونا ہے۔ ایسا تو نہیں ہے کہ محلے کی کوئی عورت آ کر کے آپ کے برتن دھو کر کے چلی جائے گی، اور جب ہمیں رات میں برتن ہمیں ہی دھونے ہیں اور ہمارے گھر میں پریشانیاں مصیبت آ رہی ہیں تو ہمیں ضروری ہے کہ جو کام ہمیں صبح کرنا ہے، ابھی صاف صفائی کر کے برتنوں کو دھو کر کے اچھی طریقے سے رکھ کر کے پانی پینے کا جو برتن ہیں، اللہ کے رسول کی حدیث پاک کے مطابق انہیں ڈھک کر کے پھر آپ آرام سے سوئیے نا، جانے کتنی بیماریاں، پریشانیاں، مصیبتیں آپ کے گھر سے ٹل جائیں گی اور ختم ہو جائیں گی۔ ٹھیک ہے، اس پر آپ عمل کریے گا۔ السلام علیکم۔